बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ आपका मेज़बान साबिर शाकिर, वफाकी दारुल हुकूमत इस्लामाबाद से। कुछ अहम ख़बरें भी हैं और कुछ साजिशें भी तैयार हो रही हैं और पाकिस्तान को, पाकिस्तान की फ़ौज को, पाकिस्तान के इंटेलिजेंस इदारों को धमकाने की भी कोशिश की जा रही है। और जब इंटेलिजेंस इदारों की बात होती है तो उसमें सर फहरिस्त एक ही इदारा होता है और वो है ISI। ये अफ़गानिस्तान से जुड़ी हुई ख़बरें हैं सारी जो मैं आपसे शेयर करूंगा। उसमें एक पहले इब्तदा करते हैं कि ब्लूमबर्ग में इदारिया छपा है और एक नामवर जरीदा है। ब्लूमबर्ग में इदारिया छपा है और उस इदारिये में कहा गया है कि अफ़गानिस्तान में जो शिकस्त हुई है उसमें चूँकि पाकिस्तान की फ़ौज ने और पाकिस्तान के जासूसी इदारे ने बहुत ज़्यादा सपोर्ट की है, इसलिए अमेरिका को चाहिए, प्रेसिडेंट बाइडन को मुखातिब करके कहा गया है उस इदारिये में कि अब पाकिस्तान पे पाबंदियां लगाई जाएं और पाकिस्तान की फ़ौज और पाकिस्तान के फ़ौजी क़यादत जर्नैलों पे, ख़ास तौर पे जर्नैलों पे पाबंदियां लगाई जाएं और साथ ही साथ जो इंटेलिजेंस इदारे के लोग हैं उन पे पाबंदियां लगाई जाएं। और आगे बढ़कर ये भी कहा गया है कि और फिर FATF में पाकिस्तान को ग्रे लिस्ट से निकाल के ब्लैक लिस्ट में डाल दिया जाए, क्योंकि अफ़गानिस्तान की जंग में पाकिस्तान ने सपोर्ट नहीं किया अमेरिका और इसके इत्तेहादियों को। अब ये आर्टिकल्स, ये ख़बरें छुपाई जा रही हैं, शाया करवाई जा रही हैं, जिसका मकसद बुनियादी एक ही है। और ये आर्टिकल उस वक्त आया, टाइमिंग्स आपको मैं बता दूं, इस आर्टिकल में एक और ख़तरनाक चीज़ भी बताई गई है और वो पाकिस्तान में हो रही है। जो असल बात है, पाकिस्तान में वो काम शुरू हो चुका है कि किस तरीके से पाकिस्तान की जड़ें काटने के लिए कौन सी फसल यहाँ पे तैयार की जा रही है, वो इस ब्लूमबर्ग के इस इदारिये में मौजूद है। उसकी रीज़न ज़ाहिर है, यहाँ पे कुछ उनको माउथ पीस चाहिए पाकिस्तान को डिस्टेबल करने के लिए और पाकिस्तान को गैर मुस्तहकम करने के लिए। वो मैं आपको बताता हूँ। ये ऐन उस वक्त आर्टिकल आया जी, इदारिया आया, जब दुशंबा में शंघाई ताउन तंजीम का इजलास हो रहा था। ये आप जहन में रखिए कि शंघाई ताउन तंजीम अब मुस्तक़बिल में गैर एलानिया तौर पे ये उसी तरफ जा रही है। ये एक नया फ़ौजी इत्तेहाद बनने जा रहा है। इसका ऐलान कब होगा, लेकिन पीछे बैकग्राउंड में अंडरस्टैंडिंग मौजूद है चाइना के दरमियान, रशिया के दरमियान, पाकिस्तान, ईरान, इनके दरमियान ये अंडरस्टैंडिंग मौजूद है। इसमें सिर्फ़ एक मुल्क माइनस हो जाएगा और वो भी उस सूरत में होगा अगर उसने तहिया कर लिया अपने आप को बर्बाद करने का और वो अमेरिकन कैंप में चला गया, और वो है इंडिया। जबकि 8 मुस्तकिल अरकान में सिर्फ़ एक इंडिया रह जाएगा, बाकी 7 के 7 मुल्क जिसमें वस्त एशियाई रियासतें हैं और 4 मुल्कों का मैंने आपको गिनवा दिया, ये हैं, ये इस इत्तेहाद में रहेंगे और ये फ़ौजी इत्तेहाद बनेगा। ये दुशंबा में इजलास चल रहा था, वहाँ पे जो इस वक्त सबसे बड़ा हदफ बनाया जा रहा है वो बनाया जा रहा है जी कि क्योंकि इंक्लूसिव गवर्नमेंट नहीं है, क्योंकि वसीउल बुनियाद हुकूमत नहीं है अफ़गानिस्तान में, इसको कबूल नहीं किया जाना चाहिए। लेकिन अब उसी शंघाई ताउन तंजीम के सरबराही इजलास में चाइना, रशिया, पाकिस्तान तीनों और ईरान, ये सब इस एजेंडे पे मिनिमम नुकात पे मुत्तफ़िक हो गए हैं कि अफ़गानिस्तान को किसी भी सूरत में गैर मुस्तहकम नहीं होने देना, नंबर 1। नंबर 2, रशिया ने भी मुतालबा किया है, चाइना ने भी, क्योंकि पुतिन ने भी अपनी तकरीर में ये मुतालबा किया और चीनी सदर ने भी मुतालबा किया कि अफ़गानिस्तान पे जो पाबंदियाँ आयद की गई हैं मुआशी और माली, वो गैर मुनसिफाना हैं और उनको ख़त्म होना चाहिए और उनके जो असासे हैं अफ़गानिस्तान के तकरीबन $10 अरब के, वो अफ़गान हुकूमत के हवाले किए जाएं, यानी कि तालिबान हुकूमत के हवाले किए जाएं। ये अफ़गानिस्तान के अवाम के पैसे हैं, उन्हीं के ये ख़जाना है, उनको हवाले किया जाए। प्लस इस सारी तबाही का ज़िम्मेदार जो है
افغانستان میں ساری تباہی کا ذمہ دار بھی امریکہ اور اس کے اتحادیوں کو گردانا گیا ہے اس شنگھائی تعاون تنظیم میں، یعنی کہ فرنٹ فٹ پہ آ کے اب کھیلا جا رہا ہے، اب ڈھکے چھپے الفاظ میں یہ نہیں ہو رہا۔ تیسرا یہ کہا گیا ہے کہ یہ جتنا بھی امریکہ اور اس کے اتحادیوں کو تاوان دینا چاہیے، تاوان کا مطالبہ کیا گیا ہے کہ افغانستان میں جو پچھلے 21 سالوں میں تباہی ہوئی ہے اس کا تاوان امریکہ اور اس کے اتحادی دیں، اور ان کو دینا چاہیے تاکہ افغانستان جو ہے وہ دوبارہ اپنے پاؤں پہ کھڑا ہو سکے، افغانستان کے عوام، اور اس کی تعمیر نو کی ذمہ داری، بنیادی ذمہ داری امریکہ اور اس کے اتحادیوں کی ہے۔ یہ چین نے بھی یہ بات کی اور روس نے بھی یہ بات کی، اور پاکستان ظاہر ہے انہی کا اتحادی ہے، اور پاکستان نے بھی سیم یہی بات کی۔ اب جو چنگاری وہاں پہ جس چنگاری کے ذریعے آگ لگانے کی کوشش کی جا رہی ہے اس پہ بھی بات ہوئی، اور یہ ٹاسک جو ہے یہ پاکستان کو سونپا گیا، اور پاکستان کے وزیر اعظم عمران خان نے اس کا انیشیٹو بھی لے لیا، اور نہ صرف انیشیٹو لیا بلکہ بتا بھی دیا کہ یہ کوئی چوری چھپے ہونے والی چیز نہیں ہے، بلکہ ببانگ دوحل سب کے سامنے ہوگی۔ اور اس میں یہ کیا گیا جی، ٹاسک پاکستان کو یہ ذمہ داری دی گئی ہے، جو ذمہ داری امریکہ نے پاکستان سے فائدہ بھی اٹھایا، افغان طالبان کے ساتھ مذاکرات کر کے ایک پیس ایگریمنٹ بھی کیا، لیکن اس پہ بھی عمل نہیں کر رہے، اور اس پیس ایگریمنٹ پہ مکمل عمل درآمد کے بجائے درمیان میں چھوڑ کے نکل دیے، اور اس کے بعد جو صورتحال ہے وہ ہمارے سامنے ہے۔ اب وہی ذمہ داری پاکستان کو دے دی ہے شنگھائی تعاون تنظیم نے، اور اس میں چائنا، رشیا، ایران، ازبکستان، تاجکستان، قازقستان، ان سب وسط ایشیائی ریاستوں کا اعتماد بھی حاصل ہے، اور یہ تاجک صدر اور وزیر اعظم عمران خان نے اس پہ فیصلہ کیا۔ اب افغان طالبان کے ساتھ مذاکرات شروع ہو چکے ہیں، وزیر اعظم عمران خان اس کا بتا چکے ہیں کہ اب وسیع البنیاد حکومت میں ازبک، تاجک اور ہزارہ ان کو شامل کرنے کے لیے افغان حکومت میں افغان طالبان کے ساتھ مذاکرات کیے جائیں گے، تاکہ یہ وسیع البنیاد حکومت ہو، اور یہ جو اعتراض عائد کیا جا رہا ہے وہ مخالفین کے، ناقدین کے منہ بند ہوں اور معاملات آگے بڑھیں۔ تو یہ پاکستان کے حصے میں آئی ہے یہ نیکی، تو دیکھتے ہیں اس میں کتنی کامیابی ہوتی ہے، کیونکہ معاملات یہ ہیں کہ اس وقت کابل کے تعلقات جو ہیں، موجودہ کابل جو ہے اس کے سفارتی اور سیاسی تعلقات رشیا، چائنا، پاکستان، ایران سب کے ساتھ بہت اچھے جا رہے ہیں، اور اس بات کا بہت امکان ہے کہ افغان طالبان کی کابینہ میں ازبک، تاجک اور ہزارہ بھی شامل کر دیے جائیں گے، اور اس کے بعد پھر یہ جواز بھی باقی نہیں رہے گا، اور جیسے ہی یہ کام ہوگا تو یہ تمام ممالک باقاعدہ طور پہ اعلان کر دیں گے افغان حکومت کو تسلیم کرنے کا، کیونکہ یہ ایک چھوٹی سی ہچ ہے، اس کو ختم کر کے جو سب کی طرف سے یہی اعتراضات آ رہے ہیں کہ تاجک کو، ہزارہ کو اور ازبک برادری کو بھی اس میں شمولیت دی جائے، اور اگر شمولیت ہو جاتی ہے تو پھر اس کے بعد کچھ نہیں باقی بچے گا، کوئی ایسا اعتراض باقی نہیں رہے گا۔ ایک اور چیز جی، کابل کو یعنی کہ افغانستان کو ڈی اسٹیبل کرنے کے لیے کام جاری ہے، اور پچھلے 24 گھنٹوں میں 3 شہروں میں کئی دھماکے ہوئے، 4 سے زیادہ دھماکے ہوئے، 21 افراد کو لقمہ اجل بنایا گیا، اللہ کو پیارے ہوئے، اور اس میں طالبان کی بھی ایک گاڑی کی، اس کو بھی نشانہ بنایا گیا، اور لگتا یہ ہے کہ اب افغانستان میں ایک نئی قسم کی پراکسیز کے ذریعے جو ایک نئی جنگ ہے، نئی لڑائی ہے، وہ شروع کی جائے گی، کوشش کی جائے گی۔ کامیاب کس حد تک ہوتے ہیں امیدیں نہیں ہوں گے، جیسے عراق میں انہوں نے کیا تھا، اور عراق میں ایک سو کارڈ تنظیم کھڑی کر دی اور سارا ملبہ اس پہ ڈال دیا جاتا تھا، جبکہ پیچھے ٹرینڈ لوگ موجود ہوتے تھے۔ یہ ہوا ہے جی۔ اور اب میں آپ کو بتا دوں کہ واپس چلتے ہیں بلومبرگ کی رپورٹ پہ۔ بلومبرگ کی
पहले हिस्से में, इदारिये के पहले हिस्से में तो ये कहा कि पाकिस्तान की फ़ौज को, पाकिस्तान की फ़ौजी क़यादत को सबक सिखाया जाए और पाकिस्तान के इंटेलिजेंस इदारों को और इंटेलिजेंस अफसरों को सबक सिखाया जाए, सज़ा दी जाए, सज़ावार ठहराया जाए। और दूसरे हिस्से में उस ब्लूमबर्ग के इदारिये में क्या कहा गया, वो ये कहा गया है जी कि बाइडन को चाहिए, प्रेसिडेंट बाइडन को और अमेरिका को ये चाहिए कि पाकिस्तान में एक सिविल सोसाइटी को तगड़ा करे और उनको बाकायदा तौर पे उनकी फंडिंग करे। ये तो पहले से हो रही है, उसमें कोई शक वाली बात नहीं है। और फंडिंग करे और ज़्यादा अपना इन्वेस्ट जो है वो सिविल सोसाइटी पे करे, उनको हेल्थ के नाम पे पैसे दे, उनको एजुकेशन के नाम पे पैसे दे, उनको एनवायरनमेंट के नाम पे पैसे दे और अदरवाइज़ भी। तो वो हैं असल में काम आने वाले लोग। तो इससे अब आप पाकिस्तान में आ जाएं तो पाकिस्तान में अगर हमने किसी एक सेगमेंट ऑफ सोसाइटी का नाम लिया तो वो फिर सीख पा होंगे। वो हमें नज़र आ रहा है कि बाकायदा तौर पे यहाँ पे एक कैंपेन लॉन्च की जाती है, सोशल मीडिया पे भी और अदरवाइज़ भी ट्रेंड बनाए जाते हैं और उन्हीं को ट्रेंड्स को और उन्हीं सोशल मीडिया की टीम उन मवाद को, कंटेंट को लेके मुखालफिन, पाकिस्तान के मुखालिफ हमारे ख़िलाफ़ ही वो इस्तेमाल करते हैं। तो ये एक पॉलिटिक्स नई खेल शुरू हो चुकी है कि पाकिस्तान को अंदर से खोखला कैसे करना है।